मालिक सरदार से एक अच्छा सा शीशा ले आओ जिसमें मेरा मुंह दिखाई दे। सरदार शाम को थका हारा वापस आया। मालिक ने पूछा, ले आए शीशा? सरदार ने कहा, नहीं जनाब, पूरी मार्केट छान मारी, आपके मुंह वाला कोई नहीं मिला। सब में मेरा मुंह ही नज़र आ रहा था। एक आदमी तेल बेचने एक गली में जाता है। गली में आवाज़ लगाता है, सरसों का तेल ले लो। एक औरत घर से बाहर निकली, लेकिन तेल वाला गली से बाहर जा चुका होता है। एक औरत ने खड़ी दूसरी औरत को आवाज़ लगाई, बहन ज़रा तेल वाले को रोको। वो औरत बोली, छोड़ो बहन, कभी तेल वाला भी रुका है क्या? पठान सरदार से, तेरी बीवी तेरे दोस्त के साथ पार्क में मिलने गई है। सरदार गुस्से में पार्क गया और वापस आकर बोला, तुम मुझे पागल बनाते हो। मेरी बीवी के साथ मेरा दोस्त नहीं, वो कोई और है। शादी के कुछ दिन बाद पठान ने अपने दोस्त सरदार से कहा, यार मेरी बीवी तो इतना मजाक करती है कि मैं तुम्हें क्या बताऊं। सरदार बोला, वो कैसे? पठान बोला, कल मैंने बीवी की आंखों पर हाथ रख कर कहा, पूछा कौन? तो वो बोली, दूध वाला। बीवी शोहर से बोली, अरे ये क्या सब्जी लाए हो, ये आलू बिल्कुल गले हुए, बैंगन बिल्कुल ख़राब, और वो टमाटर तो बिल्कुल ही सड़े हुए हैं। तुम भी जो चीज़ लाते हो वो सारी गली होती है। शोहर बोला, अगर बुरा ना मनाओ तो तुम्हें भी तो मैं ही लाया था। शोहर लाहौर गया और 15 दिन तक बीवी को ना फ़ोन किया और ना ही मैसेज किया और लाहौर घूमता रहा। इस बात पर बीवी को बहुत गुस्सा आया और शोहर के मोबाइल पर एक मैसेज किया। वो मैसेज ये था कि जो चीज़ आप पैसों से ख़रीद रहे हो वो मैं यहाँ आपको फ्री में दे सकती हूँ। शोहर रात को ही घर लौट आया। संता अपने दोस्त पठान के साथ बस में कराची का सफ़र कर रहा था। सफ़र काफ़ी दूर था। संता बोला, यार ये सफ़र तो बहुत बोरिंग है, मेरी तो तशरीफ़ तक सो गई। पठान बोला, मुझे पता है, अभी कुछ देर पहले मैंने आपकी तशरीफ़ के खर्राटे सुने हैं। एक शख्स अपने गधे को नहला रहा था। दोस्त ने पूछा, इसको क्यों नहला रहे हो? आदमी बोला, इसकी शादी है। दोस्त बोला, इस खुशी में मुझे क्या खिलाओगे? आदमी बोला, जो दूल्हा खाएगा वही तुम भी खा लेना। एक औरत फैमिली प्लानिंग वालों के दफ्तर गई और कहा कि मुझे चाबी वाला टीका लगा दें। नर्स बोली, बाजी आपके कितने बच्चे हैं? औरत बोली, 12 बच्चे हैं। नर्स बोली, बाजी आप टीका रहने दें, ताला ही लगवा लें। पठान का बेटा बोला, माँ ईद आने वाली है, इस बार पटाखे इस दुकान से लूँगा। माँ बोली, कमीने ये पटाखों की दुकान नहीं, लड़कियों का हॉस्टल है। पठान का बेटा बोला, मुझे क्या पता, एक दिन पापा कह रहे थे कि यहाँ एक से एक बढ़ के पटाखे हैं। अंधे ने पड़ोसन का दरवाज़ा खटखटाया और बोला, भाभी लड्डू ले लो। पड़ोसन नहा रही थी। ये सोच कर कि ये तो अंधा है, कैसे देखेगा, बग़ैर कपड़ों के ही बाहर आई और बोली, किस खुशी में है? अंधा बोला, जी मेरी आंखें ठीक हो गई हैं। पड़ोसन बेहोश। एक पठान मोहल्ले में फौतगी पर अफसोस करने गया। जब वापस घर आया तो मुंह फुलाकर बैठ गया। घर वालों ने पूछा, क्या हुआ? पठान बोला, मैं साथ वालों के घर फौतगी पर अफसोस करने गया। मैं वहाँ पूरा 1 घंटा बैठा रहा, लेकिन मजाल है किसी ने मेरे साथ हंस के बोला हो। एक दिन शौहर ने अपनी बीवी से पूछा, बताओ शादी में दूल्हा घोड़े की जगह गधे पर चढ़कर क्यों नहीं आता? बीवी बोली, ताकि एक साथ 2 गधे देखकर दुल्हन कोमे में न चली जाए। पठान दोस्त से बोला, मैं अपनी शादी के बाद घर के काम खुद किया करूँगा, ताकि मेरी बीवी रात को ये ना कह सके कि जान आज मैं थक गई हूँ, आज रहने दो।
ایک سردارنی اپنے شوہر کی لاش پر یوں بیان کر رہی تھی: اے توں اوتھے ٹر گیا جتھے ڈیوا نہ بتی، وے توں اوتھے ٹر گیا جتھے بجلی نہ پانی، توں اوتھے ٹر گیا جتھے آٹا نہ روٹی۔ پاس بیٹھا سردارنی کا بیٹا بولا: امی، کدھرے ابا پاکستان تے نہیں ٹر گیا؟ ایک سردار نے دوسرے سے پوچھا: یار ایک بات بتاؤ، دنیا میں سب سے مشکل کام کون سا ہے؟ دوسرا سردار کافی دیر سوچنے کے بعد بولا: ہیلمٹ پہن کر لڑکی کی چمی لینا۔ میاں بیوی سفر پر جا رہے تھے۔ بیوی نے راستے میں ایک گدھا دیکھا اور مستی سے بولی: اپنے رشتہ دار کو سلام کر لو۔ شوہر ادب سے بولا: السلام علیکم سسر جی۔ ایک سردار اپنی بیوی کے ساتھ بغیر ٹکٹ کے ٹرین میں سفر کر رہا تھا۔ ٹی سی کو پتہ چل گیا اور وہ اس کی بیوی کو لے گیا۔ سردار خوش ہو کر بولا: چلو، بچ گیا، اگر آج بیوی نہ ہوتی تو عزت تو گئی تھی۔ دو سردار ایک ساتھ کہیں جا رہے تھے۔ ان کے سامنے سے ایک خوبصورت لڑکی گزری۔ ایک سردار بولا: واہ یار، کیا مال ہے۔ دوسرے سردار نے کہا: مال سے یاد آیا، تمہاری بیوی کیسی ہے؟ بس میں ایک آدمی اپنے 9 بچوں کے ساتھ جا رہا تھا۔ بچے بہت شور کر رہے تھے۔ اتنے میں ایک بزرگ اپنی لاٹھی سے ٹک ٹک کی آواز کر کے بس میں چڑھا۔ آدمی بزرگ سے بولا: اگر آپ اپنی لاٹھی کے آگے ربڑ چڑھا لیں تو یہ شور نہیں کرے گی۔ بزرگ بولا: بیٹا، اگر یہ کام تم نے بھی کیا ہوتا تو آج ادھر اتنا شور نہ ہوتا۔ لڑکیاں اپنی سہیلی کے شوہر کو دیکھ کر عموماً یہی کہتی ہیں: میرے والے زیادہ ہینڈسم ہیں، جبکہ لڑکے اپنے دوست کی بیوی کو دیکھ کر کہتے ہیں: ای چنگا رہ گئی۔ ایک سردار کا باپ فوت ہو گیا۔ وہ بہت رو رہا تھا۔ اتنے میں اس کی بہن کا فون آ گیا۔ اس نے فون سنا تو اور زیادہ رونے لگا۔ لوگوں نے پوچھا: اب کیا ہوا؟ سردار بولا: میری بہن کا بھی والد فوت ہو گیا ہے۔ بابا جی نے فیس بک پر اسٹیٹس ڈالا: بیوی چاہیے۔ 2 لوگوں نے لائک کیا اور 140 لوگوں نے کامنٹ کیا کہ میری لے جا یار۔ آدمی نے پھر لکھا: کمینوں، مانگ نہیں رہا، پوچھ رہا ہوں۔ میاں شوہر سے: ساتھ والے گھر میں میاں بیوی کی لڑائی ہو رہی ہے، آپ ایک بار جائیں نا۔ شوہر: میں 1-2 بار گیا تھا، اسی وجہ سے تو لڑائی ہو رہی ہے۔ شوہر اپنی ناراض بیوی سے بولا: تم نے ماسک کیوں نہیں پہنا؟ بیوی بولی: ماسک پہن لیا تو تمہیں پتہ کیسے چلے گا کہ میں نے منہ بنایا ہوا ہے۔ حاملہ عورت کا پیٹ دیکھ کر ایک لڑکی شرارت سے بولی: لگتا ہے مکان بن گیا ہے اور کرایہ دار بھی آنے والا ہے۔ حاملہ عورت جل کر بولی: مستری اب فارغ ہے، تمہارے گھر بیچ دوں کیا؟ بیوی جان، آپ نے شادی کے پہلے سال مجھے لوہے کا بیڈ بنوا کر دیا تھا، اس بار کیا دینے کا ارادہ ہے؟ شوہر: اس سال اس بیڈ میں کرنٹ چھوڑنے کا ارادہ ہے۔ دوست: یار تمہیں برا نہیں لگتا کہ بیوی کے ساتھ مل کر کپڑے دھو رہے ہو؟ شوہر: اس میں برا لگنے والی کون سی بات ہے، وہ بھی تو میرے ساتھ مل کر برتن دھوتی ہے۔